कोई एक शोबा बताएं, एक शोबा मुझे नाम लें कि जिसमें इस हुकूमत ने 4 सालों में इम्प्रूवमेंट की। उनकी बीवी और वो दोनों, इनका सियासत का दी एंड होने लगा है। और लेकिन पीटीआई की खुशनसीबी, मैंने कहा है ना कि ऊपर इमरान खान है, नीचे लोग हैं। आज भी इस वक्त फिर इलेक्शन करवा ले, पीटीआई 2 तिहाई अक्सरियत से आ जाएगी। मुझे बताएं कोई एक शोबा मुझे नाम लें कि जिसमें इस हुकूमत ने 4 सालों में इम्प्रूवमेंट की। ये तो बस इस पे तो मैं चुप ही रहूँ, तो आप ही जवाब दे दें तो बेहतर है। सरमायाकारी 44% डाउन हिस्ट्री में। दौरे कितने किए? 40 से 50 शहबाज शरीफ साहब ने सारे मिला के। हासिल वसूल, सरमायाकारी नीचे, तिजारत नीचे, मईशत नीचे, रियल स्टेट नीचे, एग्रीकल्चर नीचे और इंडस्ट्री नीचे। गुर्बत ऊपर, बेरोज़गारी ऊपर, महंगाई ऊपर और करप्शन ऊपर, लुटमार ऊपर और वज़ीरों का साइज़ ऊपर, इनके खर्चे ऊपर और ऊपर से इतने ऊपर के वो मरियम का जहाज़ साथ साथ उनके उड़ रहा है। जहाज़ की बात ना करें भट्टी साहब, आजकल जुर्माने कर रही हैं मरियम बीबी, उस तरफ भी मैं आती हूँ, लेकिन अब बताएं बुशरा बीबी की आई साइड का तो नहीं, उनकी आंख का नहीं, मुझे ये बताएं क्यों जुर्माने कर रहे हैं। मुझे आज तक इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि ये जहाज़ खरीदा क्यों है बाकायदा तौर पर। अच्छा भट्टी साहब, वो ये नहीं पता चला कि वो जहाज़ वियना गया था कि नहीं। हो सकता है ओवरऑलिंग के लिए गया हो। मैं वार्निंग आपको दे रही हूँ कि भाई मैं इन सवालों के जो जवाब है ना वो मिलने नहीं है। तो जिस सहाफ़ी ने ये खबर ब्रेक की थी उसकी फैमिली के लिए थोड़ा इशू बना दिया, तो मैं आपको वार्निंग दे रही हूँ, आप प्लीज इस पे बात ना करें। मेरी फैमिली तो पाकिस्तान है, ठीक है, और पाकिस्तान के लिए पहले इशू बना हुआ है, क्योंकि ये तो आपको कोई डर नहीं है कि अगर नसीम शाह को 2 करोड़ का जुर्माना हो सकता है तो भट्टी साहब को 20 करोड़ का भी हो सकता है। बड़ा महंगा ट्वीट पड़ा नसीम शाह को। और नसीम शाह पे मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि नसीम शाह किसी पार्टी का क्रिकेटर नहीं है, सारों का क्रिकेटर है। नसीम शाह एक वो ज़ाब्ता इखलाक में है। नसीम शाह को ये ट्वीट नहीं करना चाहिए था, ये मैं मानता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज इरशाद भट्टी ने तारीख रकम कर दी और एक सच्चा सहाफ़ी होने का हक अदा कर दिया। शहबाज सरकार की 2 नंबरियाँ, मरियम नवाज़ की पंजाब में लूट मार, कैसे अवाम के टैक्स के पैसों पे अयाशियाँ हो रही हैं, कैसे अवाम के टैक्स के पैसों से बैरून मुल्क दौरे हो रहे हैं, जहाज़ खरीदे जा रहे हैं अवाम के टैक्स के पैसों से, जबकि अवाम भूखी मर रही है। इरशाद भट्टी ने आज सब कुछ लाइव शो में बता के मरियम नवाज़ और इसके चाचा को एक्सपोज कर दिया। आए पहले वीडियो देखें, फिर इस पर हम तफसील से बात करते हैं। जैसे मुझे अगर पैड बंधवा कर और ग्लव्स पहनवा कर आप ओपन करवा लें या मुझे बॉलिंग बाल दे दें तो हर बंदा कहेगा कि यार खुदा का खौफ करें। लेकिन नसीम शाह को ये सज़ा भी नहीं मिलनी चाहिए थी, एक वार्निंग देनी चाहिए थी। बच्चा है, छोटा है, और अगर गलत हो गया या उसका हैक हो गया, जो भी हुआ, जो भी था। अब सियासतदान भी तो दूसरे सियासतदान पे तनकीद करता है, सहाफ़ी भी तनकीद करते हैं, क्रिकेटर का तनकीद करना इतना महंगा क्यों पड़ गया उसको? फ्रीडम ऑफ स्पीच का एक बाउंड्री है। मिसाल के तौर पे अगर आईजी उठता है और उठकर वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और उसमें कहता है कि ये इमरान खान बहुत बुरा है, या मरियम नवाज़ ने जहाज़ क्यों खरीदा, या शहबाज शरीफ अपने खर्चे कम करें, तो उसका एक ज़ाब्ता इखलाक है। ठीक है, मुझे नसीम शाह के एज ए पाकिस्तानी उसका राइट है कि वो जो बात करे, लेकिन इस वक्त वो उस डोमेन में है, उस ग्राउंड में है कि जहाँ वो बालतर है इन चीज़ों से। Exactly. जब हम टीवी लगा के पाकिस्तानी टीम का मैच देखते हैं, मैं तो अब बेकरसे से नहीं देख रहा। जस्टिफिकेशन दी कि हैक हो गया था, तो फिर तो लेट गो करना चाहिए था। ये जस्टिफिकेशन ना भी देता फिर भी एक उसे चांस देना चाहिए, तो उसे कहना चाहिए था कि भाई बेटे दोस्त, ये तुम्हारा फील्ड नहीं है, तो इसलिए इसमें ना पढ़ो। इमरान खान की रिहाई के लिए पीटीआई बड़ी पुरजोश थी। उन्होंने कहा कि जी रिहाई फोर्स बनेगी, फिर कहा कि जी रिहाई तहरीक चलेगी। अब वो भी आइडिया जो है वो फ्लॉप होता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या पीटीआई वाले इमरान खान साहब को रिहा करा लेंगे? देखिए, इस वक्त मैंने जैसा कहा है ना कि एप्स्टीन फाइल से ट्रंप की जान छूट गई, लेकिन ये जान वक्ती तौर पर छूटी है। ये आर्जी रिलीफ है। 80 लाख ट्रंप के खिलाफ निकले कि हमें बादशाह नहीं चाहिए, डेमोक्रेटिक बंदा चाहिए था। और एप्स्टीन फाइल्स में उस वक्त जंग छिड़ी है 2 दिन बाद, जब ट्रंप का नाम आया कि मुबैना तौर पर इसने जिनसी ज्यादती की एक लड़की के साथ। तो ये और नेतन्याहू का आपने वो लीक वीडियो देखी होगी जिसमें वो इंक्वायरी करने वाले को धमका रहे होते हैं। उनकी बीवी और वो दोनों, इनका सियासत का दी एंड होने लगा है। और मैं एक बात मुसलसल कह रहा हूँ कि हो सकता है कि ईरान में रिजीम चेंज ना हो,
لیکن یہ طے ہے کہ اگر ایران ڈٹا رہا کھڑا رہا تو امریکہ اور اسرائیل میں رجیم چینج ہوگا. جہاں تک عمران خان کی بات ہے، وقتی طور پر حکومت بڑے اچھے پچ پہ ہے کہ اس کی توجہ ہٹ گئی ہے. رہائی فورس والا جو آئیڈیا تھا وہ ایک غلط موقع پہ غلط فیصلہ تھا. لیکن پی ٹی آئی کا کوئی فیصلہ صحیح بھی ہوا ہے آج تک؟ انفارچونیٹلی نہیں. لیکن پی ٹی آئی کی خوش نصیبی میں نے کہا ہے نا کہ اوپر عمران خان ہے، نیچے لوگ ہیں، باقی درمیان میں جو ٹی آر ان کا ہونا نہ ہونا ایک برابر. ہاں، یہ حکومت آج بھی اس وقت فیر الیکشن کروا لے پی ٹی آئی 2 اکثریت سے آ جائے گی. حالانکہ یہ بہت کہتے ہیں نا کہ ہمارے بڑے کام ہیں، کام کھیت مٹی ہیں، بے روزگاری بڑھ گئی، غربت بڑھ گئی. کیا بتاؤں، مجھے بتائیں کہ 4 سال ہو گئے ہیں ان کو، اس پورے گروپ کو نگران حکومت شامل کر کے. تو مجھے بتائیں کوئی ایک شعبہ بتائیں، ایک شعبہ. آپ مجھ سے زیادہ قابل ہیں، مجھ سے زیادہ عقل مند ہیں، مجھ سے زیادہ آپ زیادہ عقل مند ہیں. یہ تو It's an honor for me to have you. نہیں، میں ایسی بات سمجھتا ہوں کیونکہ آپ زیادہ محنت کرتی ہیں، زیادہ پڑھتی ہیں، زیادہ دیکھتی ہیں. مجھے بتائیں کوئی ایک شعبہ مجھے نام لیں کہ جس میں اس حکومت نے 4 سالوں میں امپرومنٹ کی. بشرا بی بی کا بتائیں نا کہ خان صاحب کا بھی آنکھ کا مسئلہ بنا، بشرا بی بی کا بھی آنکھ کا مسئلہ بنا. ڈیفینیٹلی جیل تو جیل ہوتی ہے، یہ تو جھوٹ بولتے ہیں. زرداری صاحب بھی تو 11 سال رہے جیل میں. زرداری صاحب کتنے سال ہسپتال میں رہے یہ ذہن میں رکھیے گا. بے نظیر بھٹو نے کیا وہ مجھے یاد آ رہا ہے ایک رات بے نظیر بھٹو صاحبہ بڑی پریشان ہو گئی کہ زرداری صاحب سے رابطہ نہیں ہو رہا. اب یہ ذہن میں رکھیے گا، جیسے عمران خان نے کہا تھا میں ان کے ایئر کنڈیشن اترواؤں گا، تو اس پہ فوکس کوئی نہیں کرتا کہ ان کے ایئر کنڈیشن لگے ہوئے تھے. تو اچھا زرداری صاحب بے نظیر بھٹو سے رابطہ نہیں ہو رہا، اس پہ فوکس کیجئے کہ رابطے اس جیل میں تھے، اسپتال میں ہوتے تھے، جدھر ہوتے تھے. اور زرداری صاحب اور عمران خان کے کیسوں میں بھی بڑا فرق ہے. لیکن خیر، فرسٹ ڈیل دبئی، فرسٹ ڈیل امریکہ. زرداری صاحب اور عمران خان کو خدا کے لیے ان سیاستدانوں سے کبھی کمپیئر نہ کیا کریں. صحیح، ایک کوشچن آتا ہے نا ذہن کے اندر. ہی از اے ڈفرنٹ مین. وہ اپنی وجہ سے اندر ہے. عمران خان سیاستدان ہوتا تو آج باہر ہوتا. صحیح، آج باہر ہوتا، سیاست کر رہا ہوتا. بھٹی صاحب پھر باہر اور کیسے عمران آئے خان تھے؟ کی آنکھ کا ایک ذہن میں رکھیے گا، عمران خان کی آنکھ یہ وقتی ہے جو ادھر ادھر ہم ظاہر عالمی حالات ایسے ہیں. ابھی تک عمران خان کی کو ذاتی ڈاکٹروں سے نہیں ملایا گیا، فیملی سے نہیں ملایا گیا، جس اسپتال میں وہ چاہتے ہیں اس میں چیک اپ نہیں کروایا گیا. تو اس لیے عمران خان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ ان کی آنکھ کیسی ہے. اور سیم بشرا بی بی، ان کا کوئی پتہ نہیں کہ ان کی آنکھ کو کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا. یہ تو سرکاری ڈاکٹروں کی رائے ہے نا. اچھا بھٹی صاحب، عمران خان باہر کیسے آئیں گے یہ بتائیں نا آپ. 5 وجہ بتا چکا ہوں. بس وہی وجہ ہے. ہاں 5 اپنی مرضی سے آئیں گے. پہلی وجہ کوئی بیرونی پریشر پڑے جو نظر نہیں آ رہا فی الحال. دوسری وجہ کہ اتنے لوگ نکلیں، لوگ بھی نہیں نکل رہے. تیسری وجہ کہ خود اندر کی کنڈی کھولیں جیسے یہ روایتی سیاستدان. چوتھی وجہ اسٹیبلشمنٹ کی زیرو ٹالرنس پالیسی یا اس 1 پیج کی زیرو ٹالرنس پالیسی چینج ہو جائے. اور 5ویں وجہ کہ کسی کو کوئی خوف خدا ہو جائے کہ اس ملک میں یہ آپ کی ساری جو کامیابی ہیں جو باہر کی ہیں یہ ختم ہو جائیں گی جب تک آپ کی معیشت بہتر نہیں ہوگی. ناظرین، آپ نے ارشاد بھٹی کی گفتگو سنی. ارشاد بھٹی نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس کرپٹ ٹولے نے 42 غیر ملکی دورے کیے مگر حاصل وصول کچھ بھی نہیں. ارشاد بھٹی نے کہا اینکر سے کہ کوئی ایک شعبہ بتا دیں مجھے کہ اس حکومت کے آنے کے بعد جس میں کوئی ترقی ہوئی ہو. سب کچھ نیچے جا رہا ہے، ملک کی معیشت دن بدن نیچے جا رہی ہے. بس ان کی جائیدادیں، ان نواز لیگیوں کی جائیدادیں، شہباز شریف کی بینک اکاؤنٹس دن بدن اوپر جا رہے ہیں، جبکہ غریب عوام 3 وقت کی روٹی کھانے سے بھی مجبور ہے. ناظرین، آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.